अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अमेरिका के ईरान के ऊपर हमलों को 18 रोज़ गुजर चुके हैं और लगता यूँ है कि ये जंग अब अमेरिका और ईरान के दरमियान नहीं रही। ये जंग एक गैबी कुव्वत जो इस कायनात की मालिक भी हो सकती है और ज़मीनी खदाओं के दरमियान बदल चुकी है, क्योंकि 18 रोज़ गुजर जाने के बाद ईरान में 1414 हलाकतें, 18,000 से ज़ायद जो हैं वो ज़ख्मी हो चुके हैं, 32 लाख लोग जो हैं वो नकल मकानी पर मजबूर हैं और अमेरिका जो है उसका भी अरबों डॉलर का यानी कि 20 अरब डॉलर के करीब उसका नुकसान हो चुका है और मुआशी जवाल जो है वो अमेरिका का एक बड़े पैमाने बड़ी स्पीड से जो है वो गामजन है उसकी तबाही की जानब, क्योंकि उस अमेरिका ने इतनी हमलों के बाद भी अबनाए हरम्स को खुलवाने में नाकाम रहा है और उसने अपना जो पैट्रियाट और थर्ड सिस्टम था जो जनूबी कोरिया और जापान में उसने लगाया था उसको भी उसने विदड्रा कर लिया और मशरक़ वस्ती में इंस्टॉल कर रहा है वो इसराइल के दफ़ा के लिए। आगे आपको बताएं कि जो ईरान के जवाबी हमले हैं उसमें अभी तक जो है वो नुकसान सबसे ज़्यादा कैजुअल्टीज़ हैं वो हुआ है इराक़ में 29 हलाकतें हैं, उसके बाद कुवैत में 6 हैं, मुत्तहदा अरब अमारात यूएई में 7 हैं, 2 बहरीन में हैं, 2 सऊदी अरब में हैं, उर्दन और कतर में ज़ख्मी हैं, हलाकत कोई नहीं है। तो लबनान में जो इसराइल की बमबारी है वो जारी है। लबनान में 850 जो शहरी हैं वो लुक़मा अजल बन चुके हैं, हलाक हो चुके हैं इसराइली बमबारी में। अब आते हैं कि जो इससे बड़ी अपडेट है, खबर है जिसको फाइनेंशियल टाइम्स ने रिपोर्ट किया है। उसके बाद इसराइल के जो वज़ीर दिफ़ा इसराइल काट्ज़ उसने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसने ऐलान किया है कि हमने गुज़श्ता रोज़ जो है वो ईरान का जो सबसे बड़ा मोतबर नाम सिक्योरिटी के हवाले से जो सुप्रीम काउंसिल का सरबराह भी है और जो शहीद सुप्रीम रहनुमा है अयतुल्लाह ख़ामनई उनका मशीर भी था, वो पॉलिटिकल और सिक्योरिटी के हवाले से भी, तो उनको उन्होंने हलाक कर दिया है, शहीद कर दिया है। और ये अभी तक इस खबर के मतलब ईरान ने कोई भी तस्दीक या तरदीद नहीं की। आगे आपको बताएं कि ईरान की तरफ से ये रिपोर्ट किया जा रहा है कि 2 ममालिक को अमेरिका ने हमारे साथ राब्ते के लिए जो है वो पैगाम रसाई की है और हमने जो ईरान ने यानी कहा है कि इनकार कर दिया, जो उनका नया सुप्रीम रहनुमा मुजतबा ख़ामनई उसने इनकार कर दिया है अमेरिका के साथ मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठना, क्योंकि अमेरिका उसने कहा कि अमन के नाम पर बुला के बाद में जो है वो हमले करता है और मासूम शहरियों को निशाना बनाता है। ये ईरान ने पैगाम दिया है। दूसरी जानब इस जंग का जो है वो फ़ायदा अमेरिका के जो मुखालफिन हैं उनको हो रहा है, ख़ास तौर पे रूस जिसका जो तेल था वो लेता कोई नहीं था, बिकता नहीं था, पाबंदियाँ लगी हुई थी और जो था वो यौमिया 50 मिलियन डॉलर का उसका जो तेल बरामद करता था वो उनकी इनकम थी रूस की, अब वो बढ़ के 150 मिलियन डॉलर तक पहुंच चुकी है और ये ट्रंप के लिए एक डरावना ख्वाब बन गई है कि हो सकता है इस तरह इकानमी रशिया की अगर बूस्ट करेगी तो मुझसे तो पहले ही जो चीन की इकानमी है यानी कि चाइना कंटेनमेंट पॉलिसी वो ही नहीं हो रही, तो रशिया इस तरह अगर जंग लंबी होती है तो रूस की इकानमी जो है वो मज़ीद बेहतर हो जाएगी। और अब इस जंग में जो है भारत उसका भी जो है वो तेल की वजह से एक बहरान आ रहा है और उसका वियोन ने रिपोर्ट किया है, क्रेडिबल न्यूज़ सोर्स है, कि उनका जो इम्पोर्ट बिल है 200 मिलियन डॉलर से भी तजावज़ कर सकता है, यानी कि इतनी स्पाइक हुई है ऑयल की कीमतों की वजह से भारत में भी जो है वो एनर्जी का एक बहरान है। अब आपको बताते हैं कि जो एक बड़ी स्टोरी और ख़बर है वो है ब्लूमबर्ग की। ब्लूमबर्ग ने ये कहा है कि अगर अमेरिका के इत्तेहादी इस जंग में शरीक नहीं होते अमेरिका के साथ, खा वो खलीजी ममालिक हों, अरब मुस्लिम ममालिक हों यानी सऊदी अरब, कतर, कुवैत, बहरीन या उसके नेटो के इत्तेहादी हों, यूरोपीय यूनियन के ममालिक हों, तो आने वाले वक्त में इसराइल की रियासत का जो क़याम है वो ख़तरे में है, क्योंकि अमेरिका ने हमला ही इसराइल को महफूज बनाने के लिए किया है कि ख़ित्ते में तमाम रियासतों को, ममालिक को उसने तबाह कर दिया है, जिसको मुस्लिम ममालिक को जिनको समझता था कि एक एग्जिस्टेशनल थ्रेट है इसराइल के लिए अमेरिका, अब ईरान ही बाकी बचा है। तो अब चूँकि उसके इत्तेहादी नहीं शरीक हो रहे, तो ये इस बात का इंदिया है कि इसराइल अकेला है और इसराइल की बका और वजूद उसके ख़तरे में है, क्योंकि
کچھ روز قبل جو ہے وہ امریکہ کی پارلیمنٹ وانے بالا میں بھی یہ چیز ڈسکس ہو چکی ہے کہ امریکہ نے یہ ایک سرزمین پر ظالم ریاست کے لیے منصوبہ بندی کی اور اس کو بنایا. اب جو ہے وہ اس کی جو پارلیمنٹیرین ہے وہ دنیا سے معافی مانگے، کیونکہ بیلفور ڈیکلریشن جو 1916 میں آیا تھا اس کی پلاننگ، اس کی سارا جو کرتا دھرتا ہے وہ برطانیہ ہی ہے. تو اس وجہ سے اب جو سنیریو ہے جنگ کا وہ منظرنامہ بالکل بدلنے جا رہا ہے، کیونکہ اب ایمنسی انٹرنیشنل نے بھی یہ تصدیق کر دیا کہ امریکہ نے جو ایران کے اوپر حملے کیے اس میں امریکہ نے ہی جو سکول تھا اس میں حملہ کر کے سکول کی 180 بچیوں کو جو ہے وہ ہلاک کیا. وہ امریکی حملے میں ہلاک ہوئی ہیں. یہ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ ہے. اور اس سے بھی بھیانک ابھی تک امریکہ جو ہے وہ بچوں کو نشانہ بنانے سے باز نہیں آ رہا. کرک کا علاقہ ہے اس ایران میں، اس میں رپورٹس ہیں کہ جو امریکہ نے گزشتہ رات حملے کیے ہیں جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ علی لاریجانی کو شہید کیا، اس کے حملے میں انہوں نے ایک 3 دن کا بچہ اور 2 سال کی اس کی بہن کو بھی ہلاک کر دیا ہے. اور ان کی ہلاکت سے پہلے ان کے پیرنٹس جو وہ اس دنیا سے جا چکے تھے جو پہلے دنوں میں حملے امریکہ اور اسرائیل نے کیے ان میں. اب یہ دیکھیں اب ظلم اور بربریت کا عالم کہ 2 روز کے جو بچے ہیں شیرخوار اور 2 سال کے، ان کو بھی جو ہے وہ امریکہ نہیں معاف کر رہا، ان کے اوپر مسلسل حملے کر رہا ہے. اور یہ بربریت اور ظلم کب تک جاری رہے گا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن جو امریکہ ہے وہ ہر لحاظ سے اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اس جنگ میں ناکام ہو رہا ہے اور بھیک مانگ رہا ہے چین سے، کیونکہ اس کے اتحادی تو انکار کر چکے ہیں کہ ہم ابنائے حرمز میں آپ کے ساتھ شریک نہیں ہوں گے. تو اس کا دورہ رواں ماہ 31 مارچ کو سکیجول ہے چین میں. تو ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اب وہ ایک امید لگا کے بیٹھا ہے شی جن پنگ سے جو اس کا ہم منصب ہے چینی صدر، اس سے کہ کسی بھی طرح سے وہ جو ابنائے حرمز ہے وہ کھلوائے. کیونکہ اگر ابنائے حرمز نہیں کھلتی تو دنیا میں جو قحط آئے گا نہ کہ یہ امریکہ کو اکانومی کو اپنی لپیٹ میں لے گا بلکہ اس کے اتحادیوں کو بھی لے گا. اور کیونکہ نیٹو کا 5% جو بجٹ اس نے بڑھایا ہے، اگر یہ جو اس کے اتحادی ہیں یورپی یونین کے، اگر ان کی اکانومی کریش کرتی ہے، جو کہ رپورٹس ہیں کہ جرمنی نے پہلے ہی جو بڑی صنعتیں ہیں وہ بند ہو گئی ہیں انرجی کے بحران کی وجہ سے، 1,25,000 جو ہیں ان کے شہری بے روزگار ہو گئے ہیں، فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں. تو یہ اگر جاری رہتا ہے تو نیٹو کا بجٹ کدھر جائے گا؟ اس کے بعد جو خلیجی عرب ممالک نے 4,000 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کا امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کو یقین دہانی کرائی ہے، تو وہ اب کدھر جائے گی ساری امریکہ کی اکانومی؟ کیونکہ یہ تو ٹھیک ہے کہ یہ جو اس کا امریکہ کا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے، یعنی کہ جو اسلحہ ساز ہے، وہ تو اب یہ شریک ہی نہیں ہو رہے ممالک جنگ میں، تو کن کو یہ اسلحہ بیچے گا اور کہاں سے یہ ڈالر کمائے گا؟ اور پیٹرو ڈالر جو ڈیل ہے خلیجی ممالک سے، وہ ان کا آئل کی پروڈکشن وہ بند ہو جاتی ہے، تو جو امریکی ڈالر ہے اس کو بھی بڑا دھچکا لگے گا اس کی اکانومی کے ساتھ ساتھ. اور دوسری جانب جو رشیا کی اکانومی ہے وہ تو پھر بوسٹ کر ہی رہی ہے. اور آگے جو چین ہے اس کے جو جتنی شپنگ ہے یعنی کہ 40% اس کی کھپت جو ہوتی ہے آئل کی، اس کی ترسیل ابنائے حرم اسٹیٹ آف ہرموز سے ہوتی ہے. تو لہٰذا جو صورتحال ہے وہ امریکہ کے لیے بھی کوئی اتنی اچھی نہیں. لہٰذا ایران کی جو جانی نقصان ہے وہ بہت بڑے پیمانے پر ہو رہا ہے، لیکن ایران ڈٹا ہوا ہے ہر لحاظ سے. اس کے شہری، اس کی قیادت جو ہے وہ مسلسل قربانیاں دے کر ایک تاریخ رقم کر رہے ہیں. اب آپ کو ہماری یہ خبریں اور تجزیہ اچھا لگے تو ہمارے چینل کو شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں. اب تنویر طاہر کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.